औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाह। बात चल रही थी जमाबंदी के गलत इंदराजात से पैदा होने वाले मसाइल और उनका कानूनी हल क्या है। जमाबंदी टाइटल को ज़ाहिर करने वाला एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसको टाइटल या ऑनरशिप की बड़ी अहम और मजबूत शहादत समझा जाता है, और जमाबंदी में इंदराजात को गलत साबित करने के लिए बड़ी मजबूत शहादत की ज़रूरत होती है, क्योंकि जमाबंदी के इंदराजात को प्रिजम्पशन ऑफ ट्रुथ का दर्जा हासिल है। इस हवाले से 2000 CLC पेज 623 जो है वो इस बात को वाज़ेह कर देता है। यानी कानून ये तसव्वुर करता है कि जब पटवारी ने अपने फ़राइज़ अंजाम देते हुए जमाबंदी में इंदराजात किए तो वो प्रिजम्पशन उनको हासिल है कि वो दुरुस्त ही इंदराजात किए गए होंगे। इस हवाले से PLD 1964 लाहौर पेज 114 भी इस बात को वाज़ेह कर देता है। और SC म्यूटेशन जो जमाबंदी के अंदर इनकारपोरेट हो जाती है तो उसको अंडर आर्टिकल 129 कानून शहादत आर्डर 1984 उसको बतौर इंट्री दुरुस्त समझा जाता है। इस हवाले से PLD 1979 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेज 890 जो है वो इस बात को वाज़ेह कर देती है। और जमाबंदी के वो तमाम इंदराजात जो म्यूटेशन की वसातत से शामिल होते हैं उनको किसी वाज़े क्लैरिकल मिस्टेक के बगैर तब्दील नहीं किया जा सकता। या तो ऐसे हो कि उस जमाबंदी के जो इंदराजात हैं उसमें कोई क्लैरिकल मिस्टेक, अरिथमेटिकल मिस्टेक रह गई हो तो फिर उसको दुरुस्त किया जाता है, अदरवाइज उनको दुरुस्त करने के लिए बहुत ही मजबूत शहादत की ज़रूरत होगी। इस हवाले से 1980 CLC पेज 1944 जो है वो इस बात की वजाहत देता है। याद रखिएगा कि टाइटल का जो तनाज़ा है वो जमाबंदी का जो लास्ट अंदराज है उससे हल हो सकता है, क्योंकि उसको प्रिजम्पशन ऑफ ट्रुथ है कि वाकई इस जमाबंदी में मालिक कौन आ रहा है। इस हवाले से 1979 CLC पेज 69 जो है ये हमें सेटल्ड प्रिंसिपल दे देता है। और जमाबंदी के इंदराजात किसी भी प्रॉपर्टी के अंदर टाइटल की बुनियाद तो नहीं होते, लेकिन टाइटल साबित करने के लिए एक बड़ी ही सॉलिड और बड़ी ही मजबूत शहादत तस्वर किए जाते हैं। इस हवाले से 1982 SCMR पेज 988 जो है वो इस प्रपोजिशन को बड़े अच्छे तरीके से वाज़ेह कर देता है और वाज़ेह करता है कि जमाबंदी के जो इंदराजात हैं किसी के टाइटल को, किसी की ऑनरशिप को कंफर्म तो नहीं कर रहे, ना ही इनमें कोई टाइटल का कोई प्रिजम्पशन हासिल है। बुनियादी तौर पर जिस शख्स के हक में जमाबंदी के इंदराजात होते हैं उसे अपना हक या उन इंदराजात को मज़ीद आज़ाना शहादत से साबित करना पड़ता है कि ये जो इंदराजात हैं ये बतौर टाइटल मुझे ऑनरशिप जो है ये वाज़ेह कर रहे हैं और मैं ही इसका मालिक हूँ। इस हवाले से PLD 2002 लाहौर हाई कोर्ट पेज 58 इस हवाले से हमें गाइडलाइन दे देती है। उसमें बाज़ औक़ात इसके रिवर्स भी मामला आ जाता है कि जमाबंदी के इंदराजात जो हैं वो कभी भी एक जो सॉलिड इंदराजात जो हैं, सॉलिड ग्राउंड्स तो नहीं होते, अलबत्ता पूरे एतमाद शहादत से, मजबूत शहादत से उन इंदराजात को जो है वो तरदीद भी उनकी की जा सकती है कि ये जो इंदराजात हुए हैं ये बुनियादी तौर पर गलत हुए हैं। और PLD 1992 पिशावर हाई कोर्ट पेज 90 और 1992 ALD पेज 668 जो है वो इस बात को वाज़ेह कर देता है। एक बड़ी अहम बात है, याद रखिएगा कि जमाबंदी के इंदराजात को चैलेंज किए जाने की सूरत में अगर अपने सबूत में सेल डीड शामिल शहादत की जाती है जिसकी बिनाद पर जमाबंदी में इंदराजात किए गए थे, वो काफ़ी सेल डीड जो है वो काफ़ी सबूत नहीं होता, उसको साबित करने के लिए इससे भी ज़्यादा सॉलिड किस्म के शहादतों की ज़रूरत होगी। इन इंदराजात को दुरुस्त साबित करने के लिए बुनियादी तौर पर सारी वो सेल ट्रांजैक्शन को, उस सारी म्यूटेशन ट्रांजैक्शन को आपको वाज़ेह करना पड़ेगा, उसको साबित करना पड़ेगा। इस हवाले से 1992 ALD पेज 668 जो है ये हमें
وضاحت دے دیتا ہے۔ اس کے بعد یاد رکھیے گا کہ جمع بندی کے جو رانگ انٹریز ہیں وہ نئی کاز آف ایکشن اکرو کر دیتے ہیں، یعنی ہر نئی انٹری جو ہے وہ ایک نئی کاز آف ایکشن لے آئے گی، اور جمع بندی کے ریونیو اندراجات کو درست ہونے کا کوئی گمان بھی نہیں ہوتا، اور وہ ہمیشہ قابل تردید ہی ہوتے ہیں، لیکن بڑی مضبوط شہادت کے ساتھ ان کی تردید کی جا سکتی ہے۔ اور اس حوالے سے پی ایل ڈی 1993 پشاور ہائی کورٹ پیج 127 اور 1992 سی ایل سی پیج 2006 جو ہے وہ ہمیں وضاحت دے دیتا ہے۔ اور اگر کسی رجسٹرڈ سیل ڈیڈ کی بنا پر جمع بندی کے اندر ملکیت کا اندراج ہوتا ہے، اور جو سیل ڈیڈ ہے بذات خود وہ ایڈمیٹڈ ہے، تو ایسے اندراجات جو اس سیل ڈیڈ کی بنا پر جمع بندی میں درج ہوئے ہیں، تو وہ اگر بڑی ہی مضبوط شہادت سے واضح ہو جاتا ہے کہ یہ جو سیل ڈیڈ تھی دیٹ واز دا ریزلٹ آف فریڈولنٹ ٹرانزیکشن، یا کوئی اس میں قانونی کوئی معاملہ نکل آتا ہے قانونی غلطی کا، یا کوئی ایسا معاملہ کہ یہ جو بے نامہ ہے سیل ڈیڈ ہے یہ بنیادی طور پر ایڈمیزیبل نہیں ہے یا قابل پذیرائی نہیں ہے، یا اس میں ٹرانزیکشن میں جناب پیمنٹ ہی نہیں دی گئی تھی اس ٹرانزیکشن میں، کیونکہ سیل میں جو بیسک انگریڈینٹ ہے وہ کنسیڈریشن کا، اور کنسیڈریشن اگر مسنگ ہے تو یہ جو ہے ایسی سیل ڈیڈ جو ہے قانون کی نظر میں اس کی حیثیت نہیں ہے، تو اس کے نتیجے میں جو انٹریز کی گئی ہیں ان کی حیثیت بھی قانون میں 0/0 ہی ہوگی۔ اس حوالے سے 1999 ایم ایل ڈی پیج 326 جو ہے وہ ہمیں وضاحت دے دیتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ انتقال اور جمع بندی کے درست ہونے کے حق میں ایک مضبوط مفروضہ ہوتا ہے، جسے خاص طور پر جب یہ اندراجات اتنے پرانے بھی ہوں اور کئی جمع بندیوں میں متواتر دہرائے جا رہے ہوں، اور یہ اندراجات بھی قابل تردید بھی ہوتے ہیں، خواہ وہ لانگ انٹریز بھی ہیں۔ اس حوالے سے 2006 وائی ایل آر پیج 1290 اس سے اس بات کی وضاحت دے دیتا ہے، اور سب سے پہلے کی گئی جمع بندی جو ہے وہ دوسری کی نسبت درست اور سچی تصور کی جائے گی۔ اس حوالے سے 2023 ابھی لیٹسٹ ایک ججمنٹ آئی ہے 2023 ایم ایل ڈی پیج 891 ہے، اور یاد رکھیے گا کہ ایسا انتقال جس کا ریکارڈ جمع بندی میں درج نہیں ہوا ہے اس انتقال کی قانونی کوئی ویلیو بھی نہیں ہوگی۔ ابھی یہ تھوڑے دن پہلے بھی ایک مسئلہ ایک کیس میں آیا تھا۔ اس حوالے سے حوالہ جو ہم نے دیا تھا وہ 2010 سی ایل سی پیج 1629 ہے، اور یاد رکھیے گا کہ جمع بندی کے غلط اندراجات سے جو پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں ان کو دعوے میں چیلنج کرنے کے لیے ہر جو رانگ انٹری ہے وہ ایک نئی کاز آف ایکشن پیدا کر دیتی ہے، اور ان انٹریز کو غلط قرار دلانے اور ان جمع بندی کے اندراجات کو درست کروانے کے لیے آپ کو جو ڈیکلریشن سوٹ فائل کرنا پڑے گا، اس کی جو میعاد ہے وہ انڈر آرٹیکل 120 لمیٹیشن ایکٹ 1908 جو میعاد ہے وہ 6 سال کا دورانیہ ہے، 6 سال کے اندر اندر آپ نے اس کو دائر کرنا ہے، اور یہ جو 6 ماہ کا دورانیہ ہے اس کا ٹائم پیریڈ شروع ہوگا جب کاز آف ایکشن پیدا ہوئی ہے، جب انٹری رانگ درج ہوئی ہے، آپ کے نالج میں آ گیا ہے، آپ نے 6 سال کے دورانیہ میں اس کو، کیونکہ یہ ڈیکلریٹری سوٹ ہے۔ اس حوالے سے 2000 ایس سی ایم آر پیج 1574 جو ہے وہ اس حوالے سے ہمیں جو ہے وضاحت دے دیتی ہے۔ تو دوستو یہ چند باتیں تھیں جمع بندی میں غلط اندراجات سے پیدا ہونے والے جو مسائل ہیں اور ان کا کس طرح سے آپ نے حل کرنا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔